हमारे इस नए चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी लखनऊ सब्सक्राइब करें। क्लासिकल गजल समात फरमा रहे थे। आइए, हामी भी नहीं मुनकिर गालिब भी नहीं थे, हम अहले तजब्जुब किसी जानिब भी नहीं थे, इस बार भी दुनिया ने हदफ हमको बनाया, इस बार तो हम शह के मुसाहिब भी नहीं थे। इफ्तिखार आरिफ के इन शेर के रोशनी में मैं गुजारिश कर रहा हूँ शाहिद कमाल से कि वो आए और अपने कलाम से जाने लीजिए, उनको कोई रोक भी नहीं पाएगा। हाँ इरशाद। सदे मोहतरम की इजाज़त से मैं बजाज शाह का बहुत शुक्रगुजार हूँ। जी उनके लिए मुझे कोई शुक्र नहीं, इतने लोग काफ़ी हैं, मैं जिनको सुना। और मेरे सामने इंतहाई खूबसूरत शख्सियतें मौजूद हैं और बहुत ही ज़हीन समाते हैं, लिहाजा मैं बगैर किसी तमीज़ के अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ कि वजाद भाई, आप कोई बात दिल पे मत लिया कीजिए, मैं तो ऐसे ही बोलता रहूंगा जब तक रस नहीं आएगा। मुशायरे पे बनता है मुशायरा, वो बिगड़ जाता है। तो ये एक, क्योंकि आपने दो नाम कम हुए थे तो मुझे बड़ी खुशी हुई थी, अंदर से 4 आपने बढ़वा दिए, तो ये जो है चलता रहेगा। हाँ भाई शाहिद जी बजा चाहे तशरीफ लाए। हमारे दरमियान एक ऐसी शख्सियत मौजूद है, उनकी लक्ष्य याद आ रहा है, अजीज़वानो दरवाज़ा का। मैं जमाल फितरत हुस्न हूँ, मेरी हर अदा है हसीन सर, मैं उठूँ तो शाख गुलाब हूँ, गुरूद बाग़ बहार हूँ। मिर्जा तंजुम साहबा की क्वालिटी है तो इंट्रोड्यूस कराएंगे। ये डॉक्टरेट संस्कृत में है, आजकल हम हिंदी में नहीं जानते, और ये हमारे दरमियान आएंगे, अभी एग्जाम रखेंगे। आई वेलकम हर, सल्यूट हर दैट शी केम। इंसिडेंटली मेरी नेबर भी है, बहुत बाद में पता चला, काश के पहले मालूम होता। शी इज फ्रॉम गोरखपुर, वी सल्यूट यू एंड एक्नॉलेज यू मिर्जा तंजुम, थैंक यू। तो 2-3 शेर जरा रंगीन भी पढ़ देना। नहीं, आज रंगीन पढ़ने के मूड में नहीं हूँ, चूंकि मैं चाहता हूँ मोहब्बत को बगावत के एक रुख से पेश किया जाए कि इरशाद। मैं भी, तू भी है मगरूर बहुत, तू भी है मगरूर बहुत, और मैं भी बला का जिद्दी हूँ। मोहन भाई तो सुबह देखेंगे शेर। तू भी है मगरूर बहुत और मैं भी बला का जिद्दी हूँ, नफरत करना छोड़ दे मेरी जान, मोहब्बत करना सीख। वाह। तू भी है मगरूर बहुत और मैं भी बला का जिद्दी हूँ, नफरत करना छोड़ दे मेरी जान, मोहब्बत करना सीख, वरना एक दिन खुद से मैं ऐलाने बगावत कर दूंगा। मुझ पे हुकूमत करनी है तो दिल पे हुकूमत करना सीख। वाह वाह। मुझ पे हुकूमत करनी है तो दिल पे हुकूमत करना सीख। अब तो मरने की जरूरत नहीं मरने के लिए, अब तो मरने की जरूरत नहीं मरने के लिए, जिंदा होते हुए कुछ लोग भी मर जाते हैं। वाह। अब तो मरने की जरूरत नहीं मरने के लिए, जिंदा होते हुए कुछ लोग भी मर जाते हैं, और जाने किस खौफ के एहसास से इस शहर के लोग दिल भी सीने में धड़कता है तो डर जाते हैं। वाह वाह वाह। जाने किस खौफ के एहसास से इस शहर के लोग दिल भी सीने में धड़कता है तो डर जाते हैं, दिल भी सीने में धड़कता है तो डर जाते हैं। ये अंधेरे हैं कि बढ़ते ही चले जाते हैं। दीपक भाई ये शेर बतौर खास आपकी, कि ये अंधेरे हैं कि बढ़ते ही चले जाते हैं, लो चिरागों की जरा और बढ़ा दी जाए। वाह। ये अंधेरे हैं कि बढ़ते ही चले जाते हैं, लो चिरागों की जरा और ये लो चिरागों की जरा और बढ़ा दी जाए। जंग का शोर भी कुछ देर को थम सकता है, फिर से एक अमन की अफवाह उड़ा दी जाए। वाह वाह वाह। जंग का शोर भी कुछ देर को थम सकता है, फिर से एक अमन की अफवाह उड़ा दी जाए। यहाँ की धूल और मिट्टी है अपनी आंख का सुरमा। वाह। यहाँ की धूल और मिट्टी है अपनी आंख का सुरमा, हमारे गांव के खेतों से नदियों का ताल्लुक है। वाह। यहाँ की धूल और मिट्टी है अपनी आंख का सुरमा, हमारे गांव के खेतों से नदियों का ताल्लुक है, हमारे गांव के खेतों से नदियों का ताल्लुक है। आखिर के 2 मिसरे, हमारे गांव के खेतों से नदियों का ताल्लुक है, अभी अजदाद की टूटी हुई कब्रें गवाही है, हमारा मुल्क की
مٹی سے صدیوں کا تعلق ہے. واہ، بہت عمدہ. یہ اجداد کی ٹوٹی ہوئی قبریں گواہی ہیں ہمارا ملک کی مٹی سے صدیوں کا تعلق ہے. مٹی کی پہچان پہ حملہ کرتا ہے، مٹی کی پہچان پہ حملہ کرتا ہے. کھینچ رہا ہے کون؟ ہوا کے آنچل کو. آخر کے دم سے بطور خاص مٹی کی پہچان پہ حملہ کرتا ہے. ڈبا بھائی دیکھیں گے کہ مٹی کی پہچان پہ حملہ کرتا ہے. کھینچ رہا ہے کون؟ ہوا کے آنچل کو کھینچ رہا ہے. کون ہوا کے آنچل کو؟ شیر دیکھیں گے کھینچ رہا ہے کون؟ ہوا کے آنچل کو. ہم پیڑوں کی اپنی کچھ مجبوری ہے ورنہ آگ لگا دیں سارے جنگل کو. ہم پیڑوں کی اپنی کچھ مجبوری ہے ورنہ آگ لگا دیں سارے جنگل کو. کوزے درد میں خوشیوں کے سمندر رکھ دے، کوزے درد میں خوشیوں کے سمندر رکھ دے. اپنے ہونٹوں کو میرے زخم کے اوپر رکھ دے. کوزے درد میں خوشیوں کے سمندر رکھ دے. اپنے ہونٹوں کو میرے زخم کے اوپر رکھ دے. اپنے ہونٹوں کو میرے زخم کے اوپر، اپنے ہونٹوں کو میرے زخم کے اوپر رکھ دے. اتنی وحشت ہے، اتنی وحشت ہے کہ سینے میں الجھتا ہے یہ دل. اتنی وحشت ہے کہ سینے میں الجھتا ہے یہ دل. اے شب غم تو میرے سینے پہ پتھر رکھ دے. اے شب غم تو میرے سینے پہ پتھر رکھ دے. سوچتا کیا ہے اسے بھی میرے سینے میں اتار. سوچتا کیا ہے، سوچتا کیا ہے اسے بھی میرے سینے میں اتار. تجھ سے یہ ہو نہیں سکتا ہے تو خنجر رکھ دے. تجھ سے یہ ہو نہیں سکتا ہے تو خنجر رکھ دے. غنیمت ہے، غنیمت ہے ابھی انکار کے سائے میں بیٹھے ہیں. مطلب دیکھیں گے کہ غنیمت ہے، غنیمت ہے ابھی انکار کے سائے میں بیٹھے ہیں. ہم ایسے لوگ جو تلوار کے سائے میں بیٹھے ہیں. غنیمت ہے ابھی انکار کے سائے میں بیٹھے ہیں. ہم ایسے لوگ جو تلوار کے سائے میں بیٹھے ہیں. کسی زندان کا در کھل رہا ہے روح کے اندر. کسی زندان کا، کسی زندان کا در کھل رہا ہے روح کے اندر. کسی زندان کا در کھل رہا ہے روح کے اندر. کسی زنجیر کی جھنکار کے سائے میں بیٹھے ہیں. کسی زنجیر کی جھنکار کے سائے میں بیٹھے ہیں. توقع کس لیے کرتے ہو ان سے کچھ نہیں ہوگا. توقع کس لیے؟ بجاتا ہے شعر دیکھیں گے. توقع کس لیے کرتے ہو، توقع کس لیے کرتے ہو ان سے کچھ نہیں ہوگا. فقیہ شہر بھی دستار کے سائے میں بیٹھے ہیں. توقع کس لیے کرتے ہو ان سے کچھ نہیں ہوگا. فقیہ شہر بھی دستار کے سائے میں بیٹھے ہیں. تمہیں خود ڈھونڈنا ہوگا علاج زخم دل اپنا. تمہیں خود ڈھونڈنا ہوگا علاج زخم دل اپنا. شعر کہ تمہیں خود ڈھونڈنا ہوگا علاج زخم دل اپنا. جو چارہ گر ہے سب بیمار کے سائے میں بیٹھے ہیں. اور جس شعر کے لیے میں نے یہ شعر سنا ہے اس کے لیے زحمت دے رہا ہوں کہ غنیمت ہے ابھی انکار کے سائے میں بیٹھے ہیں. ہم ایسے لوگ جو تلوار کے سائے میں بیٹھے ہیں. توقع کس لیے کرتے ہو ان سے کچھ نہیں ہوگا. فقیہ شہر بھی دستار کے سائے میں بیٹھے ہیں. تمہیں خود ڈھونڈنا ہوگا علاج زخم دل اپنا. جو چارہ گر ہیں سب بیمار کے سائے میں بیٹھے. یہ شعر آپ کی سماعتوں کی ہدیہ کر رہا ہوں. جو چارہ گر ہے سب بیمار کے سائے میں بیٹھے ہیں. بس ایک پل کا تماشا ہے اسے بھی دیکھتے جاؤ. شعر عرض کر رہا ہوں، پسند آئے تو دعاؤں سے نواز دیجیے گا، داد بھلے نہ دیجیے گا. کہ جو چارہ گر ہے سب بیمار کے سائے میں بیٹھے ہیں. بس ایک پل کا تماشا ہے. نون بھائی کہ بس ایک پل کا تماشا ہے، بس ایک پل کا تماشا ہے اسے بھی دیکھتے جاؤ. یہ سب ٹوٹی ہوئی دیوار کے سائے میں بیٹھے ہیں. بس ایک پل کا تماشا ہے، بس ایک پل کا تماشا ہے، بس ایک پل کا تماشا ہے اسے بھی دیکھتے جاؤ. یہ سب گرتی ہوئی دیوار کے سائے میں بیٹھے ہیں. یہ سب گرتی ہوئی دیوار کے سائے میں بیٹھے ہیں. شکاری کے ہدف سے کون اب ان کو بچائے گا. شکاری کے ہدف سے کون اب ان کو بچائے گا. کبوتر مست ہے مینار کے سائے میں بیٹھے ہیں. کبوتر مست ہے مینار کے سائے میں بیٹھے ہیں. ابھی آغاز ہے شاہد کمال اپنی کہانی کا.
अभी आगाज है शाहिद कमाल अपनी कहानी का। अभी हम एक नए किरदार के साए में बैठे हैं। बहुत अभी आगाज है शाहिद कमाल अपनी कहानी का। अभी हम एक नए किरदार के साए में बैठे हैं। बहुत शुक्रिया, नवाज़िश, इनायत, मोहब्बत, मेहरबानी, आदाब।